अस्सलाम वालेकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के एक जलीलुल क़द्र पैगंबर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बीवी का वाक़या कि किस तरह हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बीवी अजाब में गर्क हो गई और आखिर उसने ऐसा क्या गुनाह किया था कि एक पैगंबर खुदा की बीवी होने के बावजूद उन्हें अजाब मिला। नाज़रीन मोहतरम, बड़ा ही इबरतनाक और हैरत अंगेज़ वाक़या है जो आपके ईमान को मजबूत तो करेगा ही, साथ ही साथ आपको सोचने पे मजबूर भी कर देगा। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और कमेंट में हमें अपना फीडबैक ज़रूर दें। नाज़रीन मोहतरम, कुफ्र और शिरक में डूबी कौम ने शैतान की पैरवी करते हुए 5 बड़े बड़े बुत बना लिए और उनकी इबादत करने लगे। ये वही पहली कौम थी जिसने बुत परस्ती को शुरू किया था। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के परपोते हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने नबूवत अता फरमाई और इस कौम की रहनुमाई का हुक्म दिया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम नबूवत के ऐलान के बाद लोगों को एक खुदा की इबादत की दावत देने लगे। आपने 950 साल तक तबलीग की, लेकिन सिर्फ 80 लोग आप पर ईमान लाए और आपकी नबूवत का इकरार करके अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करने लगे। और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बीवी आप अलैहिस्सलाम पर ईमान न लाई और कैसे कैसे आपकी बीवी ने आप पर जुल्म उठाए। आपकी बीवी आपके बेटों को भी बरगलाती रही और उन्हें अपने ही बाप के खिलाफ इस्तेमाल करती रही। दोस्तों, तारीखी किताबों में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बीवी को मुख्तलिफ नामों से पुकारा गया, लेकिन मशहूर और मुतफ़िक़ा यही है कि उस औरत का नाम वाहिला था। ये बरसों हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के साथ रही और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का एक जवान सा बेटा कुनान भी था जो कि आपकी इसी बीवी से था। उसके अलावा बाकी तीनों बेटे हाम, शाम और याफिस हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दूसरी बीवी से थे जो कि ईमान ले आई थी। लेकिन वाहिला और उसके बेटे कुनान ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की रिसालत को ना माना और आप अलैहिस्सलाम को सारी ज़िंदगी अज़ियतें तकलीफ़ें देते रहे। जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने ऐलान नबूवत फरमाया तो कौम के लोगों ने उनकी दोनों बीवियों के रिश्तेदारों को इकट्ठा कर लिया और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के घर भेज दिया कि वो इस नए दीन की दावत देना बंद कर दें। यानी वो लोग समझाएं जाकर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कि वो अपने इस नए दीन की दावत ना दें, नहीं तो पूरी कौम मिलकर नूह के घर का घेराव करेगी। रिवायतों में आता है नाज़रीन मोहतरम, और कई तरह की रिवायतें मिलती हैं कि जैसे ही अपने रिश्तेदारों को वाहिला ने देखा तो ऐलान कर दिया कि मैं और मेरा बेटा कुनान नूह की कभी भी पैरवी नहीं करेंगे। और वाहिला ने अपनी कौम से वादा किया कि वो नूह अलैहिस्सलाम के इस नए दीन की तबलीग से उन्हें ज़रूर रोकेगी। खैर, वाहिला ने ज़बरदस्त मुहिम चलाई और मुहाज पर अपने शौहर की मुखालिफत की, लेकिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जो अल्लाह तबारक व तआला के सच्चे पैगंबर हैं और अल्लाह के नबी हैं, वो अपनी तबलीग को जारी रखते रहे, तबलीग करते रहे, यहाँ तक कि एक दिन कौम के लोगों ने घर पर उस वक्त हमला कर दिया कि जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के तीनों मोमिन बेटे घर पर न थे, जबकि कुनान और वाहिला घर में मौजूद थे। बल्कि ये हमला भी वाहिला की ही साजिश थी। लोगों ने अल्लाह के नबी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को लहूलुहान कर दिया और बेपनाह जुल्म किया। वाहिला ने जब देखा कि ये लोग हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की जान ही ले लेंगे तो उनको ये कहकर रोक दिया कि अब से मेरे शौहर तबलीगे दीन से बाज आ जाएंगे, और कहने लगी, ऐ मेरी कौम के लोगों, नूह तो दीवाने हो गए हैं, नाउज़ुबिल्लाह। तुम उन्हें मार मार कर अपनी मर्जी के मुताबिक नहीं बना सकते, तुम इन्हें मत मारो। ये जो कुछ कहते हैं हालत दीवानगी में कहते हैं, नाउज़ुबिल्लाह। उन्हें खुद भी मालूम नहीं कि ये क्या कह रहे हैं। इस तरह लोगों ने अल्लाह के नबी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को छोड़ तो दिया, लेकिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को बहुत ज़्यादा ज़ख्मी कर दिया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अपनी बीवी की इन बातों से बहुत तकलीफ़ पहुँची और आप हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने पहली मरतबा खुदावंद करीम से इन लोगों की शिकायत की कि ऐ खुदा, मैं काफिरों में घिर गया हूँ, अगर ये लोग मोमिन नहीं हो सकते तो इनको तबाह बर्बाद कर दे। कौम नूह का ये हाल हो गया कि मरने से पहले हर बंदा अपनी औलाद को नसीहत करता था कि नूह दीवाने की बातों पर कान न धरना, नाउज़ुबिल्लाह। फिर जब अल्लाह पाक ने वही की कि ऐ नूह, जो ईमान ला चुके हैं, अब उनके अलावा आप पर कोई ईमान न लाएगा, तो फिर आपने बारगाह इलाही में मुनाजात की और आपकी दुआ कबूल हुई और अल्लाह तबारक व तआला ने आपको एक कश्ती बनाने का हुक्म दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया कि कश्ती में सवार होने वालों के अलावा दुनिया की तमाम मखलूक तबाह व बर्बाद कर दी जाएगी। कुरान में इरशाद बारी ताला है, और नूह अलैहिस्सलाम को वही हुई कि तुम्हारी कौम से मुसलमान ना होंगे, मगर जितने ईमान ला चुके तो तू गम ना कर उस पर जो वो करते हैं, और कश्ती बना हमारे सामने और हमारे हुक्म से, और जालिमों के बारे में मुझसे बात ना करना, वो ज़रूर डुबाए जाएंगे।
اور پھر نوح علیہ السلام کشتی بناتے ہیں، اور جب ان کی قوم کے سردار وہاں سے گزرتے اور آپ پر ہنستے، آپ کہتے کہ اگر تم ہم پر ہنستے ہو تو ایک وقت ہم تم پر ہنسیں گے، جیسا تم ہنستے ہو تو جان جاؤ گے کہ کس پر آتا ہے وہ عذاب کہ جو اسے رسوا کرے، اور اترتا ہے وہ عذاب جو ہمیشہ رہے۔ سورہ ہود آیت نمبر 36 اور 39۔ آپ حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے شہر کے باہر کشتی بنانے کا ارادہ کیا۔ ابھی طوفان آنے میں 200 سال باقی تھے، اور آپ علیہ السلام کو کشتی بنانے کے لیے لکڑی کی ضرورت تھی، لہٰذا آپ علیہ السلام نے لکڑی حاصل کرنے کی غرض سے ساگوان نامی کچھ درخت لگائے جن کی لکڑی بہت مضبوط ہوتی ہے۔ یہ درخت 100 سال میں تیار ہوئے۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام نے ایمان لانے والوں کے ساتھ مل کر دنیا کی پہلی کشتی بنانے کا کام شروع کر دیا۔ کشتی کی تیاری کے دوران آپ کی قوم نے آپ کو بہت تکلیف دی، یہاں تک کہ کشتی پر فضلہ بھی کرتے رہے، لیکن آپ سب کچھ برداشت کرتے ہوئے کشتی کو تیار کرنے میں لگے رہے۔ اپنی قوم کی طرح واحلہ بھی حضرت نوح کو کشتی بنانے سے روکنا چاہتی تھی، اس لیے واحلہ روز رات کو اپنے بیٹے کنان کے ساتھ آتی اور کشتی میں جگہ جگہ پر سوراخ کر کر چلے جاتی۔ یہ اس کا روزانہ کا معمول بن گیا تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام جب صبح کشتی کو دیکھتے تو بہت پریشان ہوتے۔ جب لوگوں سے پوچھتے تو لوگ کہتے کہ ہمیں تمہارے تختوں میں کوئی بھی دلچسپی نہیں ہے۔ پھر ایک دن حضرت نوح علیہ السلام نے سارا دن تختوں کو جوڑنے میں لگایا اور شام کو اللہ پاک سے دعا کی کہ اے میرے خدا، جو بھی آج رات کو میرے ان تختوں میں سوراخ کرے تو اس کے ہاتھوں کو بے جان کر دے۔ صبح جب حضرت نوح علیہ السلام نے دیکھا کہ پھر سے تختی میں سوراخ ہے تو آپ اپنی قوم میں سے بے جان ہاتھ والا شخص ڈھونڈنے لگے۔ جب انہیں کوئی بھی بہت تلاش کے بعد بے جان ہاتھ والا شخص نہ ملا تو آپ اپنے گھر واپس لوٹ گئے۔ گھر جاتے ہی دیکھا کہ بیوی نے ایک ہاتھ کو چادر میں چھپا رکھا ہے۔ آپ فوراً سمجھ گئے کہ یہی وہ ہے جو روز سوراخ کرتی تھی۔ آپ کو یہ جان کر بہت رنج ہوا کہ میری اپنی ہی بیوی میرے خلاف ہے۔ خیر آپ نے اس کو خبردار کر دیا کہ ابھی تو صرف ہاتھ بے جان ہوا ہے، اگر دوبارہ میری کشتی کا نقصان کیا تو پورا جسم ہی بے جان ہو جائے گا۔ کم و بیش 100 سالوں میں کشتی تیار ہو گئی۔ یہ کشتی 300 گز لمبی، 50 گز چوڑی اور 30 گز اونچی تھی۔ ناظرین محترم، جب طوفان شروع ہوا تو حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی میں درندوں، چرندوں اور پرندوں اور ہر قسم کے حسرات الارض کا ایک ایک جوڑا نرمادہ سوار کر دیا، اور خود آپ اور آپ کے تینوں فرزند یعنی حام، شام اور یافز اور ان تینوں کی بیویاں اور آپ کی مومنہ بیوی اور 72 مومنین مرد و عورت، کل 80 انسان کشتی میں سوار ہو گئے۔ پھر حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی نافرمان بیوی کو بھی کشتی پر سوار کرنے کی دعوت دیتے ہوئے کہا کہ تو بھی کشتی پر سوار ہو جا۔ تو بیوی نے کہا کہ تمہاری باتوں پر کون اعتبار کرے جبکہ پوری قوم تم کو جھٹلا رہی ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا تم میری بیوی گمراہ ہو، گمراہ قوم میں مت شامل رہو، تم میرا کہنا مانو اور کشتی پر سوار ہو جاؤ۔ لیکن بیوی نے انکار کر دیا۔ وہ اقرار کرتی بھی کیسے؟ وہ تو حضرت نوح علیہ السلام کی نبوت کی شروع سے ہی قائل نہیں تھی، اور وہ مسلسل اپنی گمراہ قوم کا ساتھ دے رہی تھی۔ بیوی سے مایوس ہونے کے بعد بیٹے کنان سے کہا تم کشتی میں آ جاؤ، تو اس نے صاف انکار کر دیا، اور آخر آپ کی بیوی واحدہ اور بیٹا کنان دونوں کشتی میں سوار نہیں ہوئے اور طوفان میں غرق ہو گئے۔ ناظرین محترم، اس بات میں کوئی گنجائش نہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم اور ان کا ایک بیٹا اور بیوی اللہ پاک کی نافرمانیوں کی وجہ سے غرق ہوئے۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی اور اپنے آنے والی نسلوں کی خیریت و بقا کے لیے اللہ اور اس کے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانیوں سے ہمیشہ بچیں اور دوسروں کو بھی بچانے کی کوشش کریں۔ واللہ اعلم بالصواب۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔